सब्सक्राइब कीजिए पीके ट्यूब उर्दू चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो गाइस, दिस इज मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पीके ट्यूब उर्दू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम किस तरह किसी का भी मोबाइल अपने हाथों से कंट्रोल कर सकते हैं। उसके तमाम कॉन्टैक्ट्स, एसएमएस, कॉल, रिकॉर्डिंग वगैरह, लोकेशन वगैरह, जीपीएस और उसके अलावा आप इंटरनेट सर्चिंग भी अपने हाथों से कंट्रोल कर सकते हैं। बाज़ औक़ात यह होता है कि हमें किसी पे शक हो तो हम उससे मोबाइल या उससे डाटा ट्रेस नहीं कर सकते कि वो किसको तंग कर रहा है या कर रही है या क्या मैसेज किसको कर रही है, कॉल वगैरह कर रहे हैं। तो इस वीडियो का बनाने का मकसद यही है, मेन मकसद है, क्योंकि मैंने जो है डेटाबेस की वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था कि अगर आपको डेटाबेस या आपको डाटा वगैरह चाहिए किसी भी सिम का तो मैं आपको दूंगा डाटा। तो काफी फ्रेंड ने मुझसे डाटा लिया, लेकिन काफी फ्रेंड की रिक्वेस्ट ये थी कि हम रिकॉर्डिंग वगैरह, एसएमएस वगैरह कैसे देख सकते हैं। तो वो सिस्टम ब्लॉक हो गया, वो ना कोई ओपन कर सकता है। बस इसी तरीके से जिस तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, जस्ट इसको फॉलो करें और आप वो सब कुछ कर पाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने करना यह है कि गूगल ओपन कर लेनी है। गूगल ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे आपने टाइप करना है spywoman.com। ये वेबसाइट आपने ओपन कर लेनी है, ठीक है। वैसे इसका गूगल पे आप SPY वुमन लिखेंगे तो आ जाएगी, SPY वुमन। ये देखें SPY वुमन, ये देखें पहली वेबसाइट आ गई है। हम इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ से। ये देखें आ चुकी है। यहाँ से हम रजिस्टर करेंगे। अगर आप न्यू हैं तो आपने सीधा आगे जहाँ पे रजिस्टर कर लेना है अपना अकाउंट। रजिस्टर करना बहुत ही इसका सिंपल तरीका है, कोई ऐसा मुश्किल मेथड नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आपने ऐड करना है, फिर यहाँ पे ईमेल नंबर लिखना है, फिर पासवर्ड नीचे, फिर पासवर्ड लिख के यहाँ पे आई एग्री टू द टर्म ऑफ सर्विस एंड प्राइवेसी पॉलिसीज पे क्लिक करके आपने सबमिट कर देना है। तो आपके ईमेल पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा इनकी तरफ से, वहां पे क्लिक करके आप हम अपना अकाउंट को एक्टिव करें, और एक्टिव करने के बाद अपने अकाउंट को यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपनी जरा अकाउंट को लॉगिन कर लेता हूँ ताकि मैं अगला जो प्रोसेस है उसके बारे में आपको बता सकूं। आपने ऐसे इसको लॉगिन कर लेना है अपने अकाउंट को यहाँ से। लॉगिन पे यहाँ पे आपने अपना जो है ईमेल पासवर्ड जो भी है आपका, वो आपने यहाँ पे टाइप करना है। तो जो भी आपका ईमेल पासवर्ड है वो आप टाइप करें। जी फ्रेंड, तो यहां से आपने ईमेल अपना पासवर्ड लिख के लॉगिन कर लेना है। ये देखें हमारा जो अकाउंट है वो लॉगिन हो चुका है। लॉगिन होते ही आपने ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड एप्स। ये देखें मैंने सब कुछ यहाँ पे निकाला हुआ है, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा क्या हमने यह सब कुछ यहाँ से करना है। तो ये देखें जहाँ पे लिखा हुआ है ना डाउनलोड ऐप, आपने यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक ऐप इनकी है जो सबको ये डिटेक्ट करती है, वो ये डाउनलोड करना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। ये देखें डाउनलोड, आपने क्लिक करना है डाउनलोड, तो डाउनलोड इसकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखें इसको हमने डाउनलोड कर लेना है। चंद ही केबी की फाइल है मेरे ख्याल से। तो ये देखें डाउनलोड भी हो चुकी होगी, बस होने वाली है। 5 MB की वेबसाइट ये है। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। तो देखें इसको आपने यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। ये आप प्रोसेस किसी के मोबाइल में करेंगे, जिस मोबाइल को आप ट्रैक करना चाह रहे हैं उसके एसएमएस, कॉल वगैरह सब कुछ आप करना चाह रहे हैं, तो फिर आप ये प्रोसेस है उसके मोबाइल में करेंगे। तो जरा ध्यान से तमाम स्टेप को देखते रहिएगा ताकि आपको कुछ बोले ना। तो यहाँ से आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करते ही कुछ देर लगेगी, लेकिन ये ओपन हो जाता है। तो फ्रेंड, एक मतलब फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगे
تو پلیز اس کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے، کیونکہ میں اپنی بڑی محنت لگا کے آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے. میں وہ ویڈیو بناتا ہوں، نہ کوئی فیک بناتا ہوں. تو پلیز اگر آپ کو کہیں سے کچھ سمجھ نہ لگے تو اس کے بارے میں کمنٹ کر پوچھ سکتے ہیں. تو یہاں سے ڈن پہ کلک کر دینا ہے، آپ نے ڈن کرنے یہاں پہ کنٹینیو کر دینا ہے. کنٹینیو کرنے کے بعد آپ یہاں سے ایکسیپٹ پہ کلک کریں گے، پھر اس کے بعد سلیکٹڈ ادر مانیٹرنگ ہم کریں گے، کنٹینیو کر دیں گے ہم. ٹھیک ہے، تو یہاں سے آپ نے سب کچھ اس کا آن کر دینا ہے. دیکھیں جی پی ایس ڈیوائس لو بیٹری یوز، ٹھیک ہو گیا. آپ نے یہ سب کچھ یہاں سے آن کر دینا ہے. ڈیوائس منسٹر ایکٹیویٹ کر دیا، منسٹر میں نے ایکٹیویٹ کر دیا. اس سے یہ ہوگا کہ اب یہ ہمارے کوئی جو بھی مسئلہ یہاں پہ آئے گا ہمارے موبائل میں، جو کچھ بھی ہوگا وہ سب کو یہ مانیٹر کرے گا. ٹھیک ہے، تو یہاں سے یہ دیکھیں سرور سیکیور، یہاں پہ اس کو بھی آن کر لینا ہے تاکہ یہ سب کچھ ہم اس کو پرمیشن دے دیں کہ جو آپ یوز کرنا چاہتے ہیں وہ یوز یہاں سے کر لیں. تو یہ دیکھیں سب کچھ آن ہو چکا ہے. آن ہونے کے بعد ہم نے کنٹینیو کر دینا ہے. کنٹینیو کر دینے کے بعد یہاں سے کنٹینیو کر دینا ہے اگین، اور یہاں سے آپ نے جو ڈیوائس نیم کوئی بھی آپ نام لکھ دیں تاکہ آپ کو پتا چل سکے کہ یہ ڈاٹا اس ڈیوائس کا آیا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے جو آپ کا ای میل ہے وہ یہاں پہ لکھ دینا ہے. ای میل لکھ دینے کے بعد جو ہم نے لاگ ان کیا تھا وہ یہاں پہ پاسورڈ لکھ دینا ہے. پاسورڈ لکھ دینے کے بعد آپ نے لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے. آپ کا اکاؤنٹ لاگ ان ہو جائے گا. لاگ ان ہو جانے کے بعد تمام پروسیس ایکٹیو ہو جائے گا، اور پھر آپ کو وقتاً بوقتاً آپ کو یہاں سے ساری ڈیٹیل آپ کو آپ کی یہ ویب سائٹ پہ جب آپ لاگ ان ہوں گے تو آپ کو ملتی رہے گی، جیسا کہ مجھے ملی ہے. تو چلیں میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں میں نے بھی ایک پروسیس کیا تھا جس میں دیکھیں مجھ کو ملے ہیں کال لوگس. آپ دیکھ سکتے ہیں سب کچھ آپ کے سامنے ہے. 360 اور ایس ایم ایس 1037 ایس ایم ایس ہو گئے ہیں. جی پی ایس لوکیشن دیکھیں 90 مل سکتی ہے. فوٹو امیجز بھی آ سکتی ہیں اور کال ریکارڈنگ بھی آ سکتی ہیں. ایپ ڈیٹیل کون سے ایپ کا اور کانٹیکٹ بھی یہاں سے آپ لے سکتے ہیں. تو اس سے آپ کو کافی زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. آپ کو یہاں سے دیکھیں ہم ایس ایم ایس کی پوری ڈیٹیل آئے گی. یہ نہیں آئے گا کہ ایس ایم ایس کس نمبر پہ کیا ہے، لیکن نہیں پورا ایس ایم ایس آئے گا کہ یہ لکھ کے ایس ایم ایس اس نے کیا ہے. تو فرینڈ فائنلی ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. امید کرتا ہوں آپ کو تمام سٹیپ کی سمجھ آ گئی ہوگی اور اب آپ یہ سب کچھ پراپرلی طریقے سے کر لیں گے. تو فرینڈ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں فرینڈز. اللہ حافظ.